अस्सलाम वालेकुम। आई होप आप सब अच्छे होंगे, मज़े में होंगे और ज़बरदस्त होंगे। अर्जेंट मुझे एक छोटा सा वीडियो बनाना पड़ा है क्योंकि मेरी आज तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए मैंने आज का व्लॉग नहीं डाला, मैंने शूट ही नहीं किया था। लेकिन मैं स्पेशली इसलिए बना रही हूँ कि मैं अभी सोकर उठी तो मैंने देखा कि हमारे आईटी पे बहुत ही गंदे गंदे मैसेज हैं। मैसेजों को तो दोहरा नहीं सकती, मैंने उन लोगों को ब्लॉक कर दिया है, लेकिन मैंने उनकी आईडी निकाल ली है। तो मैं स्पेशली उन गलीज़ लोगों से यही बोलना चाहूँगी जो गंदे लोग हैं, जो मेरे पीछे हाथ धो के पड़ चुके हैं, बहुत दिनों से पड़े हुए हैं, काफ़ी दिनों से। मैं माफ़ करती जाती हूँ, मैं कुछ नहीं बोलती, लेकिन आज जो वर्ड उन्होंने इस्तेमाल किया है मेरे लिए, सबसे पहले तो मैं उनकी ये गलतफहमी दूर कर दूँ कि मैं यहाँ से जाने वाली नहीं हूँ, कभी नहीं जाऊँगी यूट्यूब चैनल से, चाहे आप जितना भी गंदा इल्ज़ाम लगा लें। दूसरी बात कि अगर एक तहज्जुद गुज़ार इंसान को जो तहज्जुद की इबादत करता है उस पर इतना गंदा इल्ज़ाम जो आपने लगाया है, आप चंद बुर्क़े पोश ख़वातीन जो हैं, जो बुर्क़े पहन के समझती हैं कि मैं बहुत सेफ़ हूँ और बहुत अच्छी हूँ। सब्ज़ी बाग में आप लोग क्या करती हैं क्या नहीं वो सबको पता है, सब्ज़ी बाग में सब गंदे नहीं होते। दूसरी बात ये कि ये मास्टरमाइंड जो बहुत पहले पटना में रहता था और वो करवा रहा है लोगों से बता बता के कि हाँ इस तरह का मैसेज डालो, इस तरह का मैसेज डालो, तो उससे मुझे कोई फ़र्क नहीं है। मैं स्पेशली उस इंसान का नाम तो नहीं लूँगी, लेकिन मैं बता दूँ कि मैं जान चुकी हूँ। दूसरी बात, मैं उस औरत को कहना चाहती हूँ जो स्पेशली मेरे घर आई थी कि मेरे साथ वीडियो आप बनाएं और बनाने के बाद से मेरे साथ आप काम करें, तो मैंने उस औरत को इनकार किया था। तीसरी बात कि मेरा एक कज़िन है, उसकी वाइफ जो मतलब है वो मेरे साथ पीछे पड़ गई है। ये सारे लोगों को मैं हिदायत के तौर पे ये कहना चाहूँगी कि अल्लाह आप लोगों को हिदायत दे। आप लोगों के को इतनी शर्मनाक बातें करते हुए आप लोगों की ज़ुबान नहीं काँपती, आपके हाथ कलम नहीं काँपते, आपके हाथ नहीं काँपते, और आप इस तरह की एक औरत होके एक इंसान पे इल्ज़ाम लगाते हुए आप थोड़ा सा भी आपको शर्म महसूस नहीं होता है? कितनी इतना गलत तहमत लगा देने से ऐसा नहीं है कि आप इतनी गलत तहमत लगा दीजिएगा तो मेरे जो कमेंट करने वाले हैं वो कमेंट नहीं करेंगे। मेरे जितने कमेंट करने वाले हैं काइंडली और इन्फॉर्मेशन, ये जो मुझे कमेंट करते हैं वो मेरे अपने हैं, मेरे रिलेशन में हैं, मेरे रिश्तेदार हैं, वो मुझे बचपन से जानते हैं कि मैं कैसी हूँ, मेरा कैरेक्टर क्या है। और रह गया सवाल कि उस मास्टरमाइंड का जो मेरे शौहर तक ये मैसेज, जो गंदे मैसेज करवाए जाते हैं और तुरंत मेरे शौहर को बताया जाता है, मेरे हस्बैंड को बताया जाता है कि इस तरह का उनके आईटी पे वो मैसेज आया है, उनके लिए मैं ये पहला पैगाम देना चाहूँगी कि मेरे शौहर को मेरे कैरेक्टर पे बहुत अच्छी तरह से पता है कि मेरा कैरेक्टर क्या है, मैं क्या हूँ। मैं इतने बरस से पटना में हूँ, उन्हें बहुत अच्छे से पता है कि मैं क्या हूँ और मैं क्या थी, क्या हूँ, क्या रहूँगी। ठीक है, मेरे बारे में उन्हें बहुत अच्छे से पता है। तो आप अगर चाहेंगे कि इस मैसेज के थ्रू आप मेरे शौहर को गुमराह कर सकें तो मेरे शौहर गुमराह नहीं होंगे, पहली बात। ठीक है, बहुत लोगों ने कोशिशें की थी, उनके अपनों ने भी कोशिश की थी, ऑफलाइन कोशिश किया था मेरे शौहर को मेरी तरफ से गुमराह करने का, लेकिन मेरे शौहर कभी गुमराह नहीं हुए। तो अब ये आईटी पे आके आप इस तरह का मैसेज जो करवा रही हैं, इससे मेरे शौहर को कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। ठीक है, और तुम इस काबिल ही नहीं थी कि मैं तुम्हारे साथ वीडियो बनाती। यार मैं तुम्हारे साथ क्या वीडियो बनाती, तुम इस काबिल नहीं थी, तुम इस काबिल ही नहीं थी, ना हो ना रहोगी कि मैं तुम्हारे साथ वीडियो बनाऊंगी। तुम खुद अपने बारे में सोचो कि अगर मैं तुम्हारे बारे में कुछ बातें यहाँ पे बोल दूँ, तुम लोगों के बारे में, जो लोग मेरे पीछे पड़े हैं उनके बारे में मैं अगर बोल दूँ, लेकिन किसी ने मना कर रखा मुझे नहीं बोलने को, इसलिए मैं नहीं बोलना चाहती। अगर मैं बोल दूँ तो शर्म से तुम लोग एक रोड पे चलने के काबिल भी नहीं रहोगे। ठीक ना, मैं तो बहुत कॉन्फिडेंस के साथ मैं फ़ौरन व्लॉग बनाने के लिए बैठ गई कि अरे यार ये कितनी गलीज़ औरत है, ये मुझे मैसेज करवाती है, आईआईटी पे आके करवा रही है, क्या है
اس سے کیا ہوگا؟ اس سے تم یہ سوچتے کہ میں یوٹیوب چینل چھوڑ کے چلی جاؤں گی؟ میری ترقی سے کب تک جلتے رہو گے؟ ہمیشہ جلتے رہو گے، چاہے جتنا بھی گندا الزام لگا لو، مجھے فرق نہیں پڑنے والا، کیونکہ میں ایسی ہوں ہی نہیں کہ مجھے فرق پڑنے والا ہے۔ لیکن میں تمہیں سبق دینے کے لیے ایک ویڈیو بنایا ہے کہ اگر میں چاہوں نا تو تم لوگوں کا بہت کچھ بگاڑ سکتی ہوں، کیونکہ تم لوگوں کی ہر ایک چیز، ہر ایک ثبوت میرے پاس موجود ہے۔ تم لوگ کہاں رہتے ہو، کہاں تمہارے گھر ہیں، تمہاری فیملی میں کون کون ہے، سب کچھ مجھے پتہ ہے۔ یہاں پہ اگر تمہاری فیملی کی کہی ہوئی باتوں کو میں لے آؤں نا تو تم کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہو گے۔ ایک طرف کہتے ہو کہ نہیں ہم لوگ ایسا کچھ نہیں ہے، ہم لوگ سب ٹھیک ہے، سب کچھ ایسا ہے۔ میرے شوہر کو بتا کر یا میرے شوہر کو سمجھا کے تم کیا کر لو گے یار؟ میرے شوہر کو اچھے سے پتہ ہے میرے بارے میں۔ یہاں پہ میسج ڈالتے ہو اور فوراً میرے شوہر کو میسج دکھایا جاتا ہے کہ دیکھیے آپ کے پاس کیا میسج، یہ دیکھیے ان کے IIT پہ کیا میسج آیا ہے۔ اس سے کچھ نہیں فرق پڑے گا، ٹھیک ہے نا؟ جو کرنا ہے کر لو۔ اور جو میرے IIT پہ آ کے جو لوگ میسج کر رہے ہیں نا، وہ میری بہنیں ہیں، میری بہنوں کے بچے ہیں، وہ سارے لوگ مجھے میسج کرتے ہیں۔ وہ میرے ریلیٹیوز ہیں، میرے ریلیٹیوز مجھے بچپن سے جانتے ہیں۔ انہیں تم کیا سمجھاؤ گے؟ وہ کوئی اسٹرینجر نہیں ہے۔ اسٹرینجر وہ ہوتا ہے جو اسٹرینجر کا مینس مطلب ہوتا ہے خطرناک۔ خطرناک تم ہو۔ اور یہاں پہ میں نن مسلم لوگوں کے بارے میں کہنا چاہوں گی کہ وہ تم لوگوں سے بہت اچھے ہیں، بہت بہت ہی بہترین ہے۔ ہندوستان میں فخر سے اگر کہا جائے تو واقعی نن مسلم بہت اچھے ہیں۔ وہ ہندوستان کے قابل ہیں، کیونکہ ہندوستان واقعی ان کے قابل ہے۔ وہ لوگ ہمیں میسج نہیں گندا کرتے، وہ لوگ کبھی نہیں کرتے، اور اگر اتفاق سے کوئی کرے بھی نا تو کوئی کروا دیتا ہے۔ تو میں تم سے حبی ریکویسٹ کرتی ہوں کہ تم اور بھی گندے میسج ڈالتے رہو، ٹھیک ہے نا؟ یہ میری ریکویسٹ ہے، میری التجا ہے آپ سے کہ آپ اور بھی گندا ویڈیو ڈالیے، میرے لیے پلیز ڈالیے، کیونکہ جب آپ اگر ڈالیں گے تو لوگوں کو بھی پتہ چلے گا آپ کے کیریکٹر کے بارے میں، آپ کے بارے میں، آپ کے جو آپ سبزی باغ کا ایک ٹائٹل لگا کے ہیں، تو سبزی باغ کے بارے میں بہت اچھے سے لوگوں کو پتہ چل رہا ہے کہ سبزی باغ دراصل ہے کیا۔ تو مجھے فرق نہیں پڑ رہا ہے، لیکن میں یہ ویڈیو اس لیے بنایا ہے کہ مجھ پر یہ غلط الزام سن کے مجھے بہت غصہ آیا ہے کہ کس طریقے سے آپ کو شرم نہیں محسوس ہوئی مجھے اس طرح کی بات کا الزام لگاتے ہوئے؟ تھوڑا سا بھی آپ کو شرم نہیں ہوئی؟ آپ کے یہاں بیٹیاں نہیں ہیں؟ آپ کے بچے نہیں ہیں؟ اللہ نے آپ کو بھی بیٹیاں نوازا ہے، کل کو اگر آپ کی بیٹیوں کے ساتھ ایسا کچھ ہوگا نا تو پھر پتہ چلے گا۔ تو ٹھیک، ایک بندے نے مجھے بتایا ہے کہ یہاں پہ کون کون ہے، وہ جو ایک ID سے آتا ہے میرے پاس میسج میرے ID میں، تو انہوں نے ٹھیک میسج کیا ہے کہ یہ کون کون ہے، کون کون نہیں ہے اس میں۔ چلیے اسی کے ساتھ لیتے ہیں اجازت۔ تو پلیز ان بیہودہ عورتوں سے آپ لوگ بچ کے رہیے، جو کسی پر بھی غلیظ کامنٹ کرنے سے پہلے نہیں سوچتے۔ ان بیہودہ لوگوں سے بچیے جو کسی کے ذریعے کسی کو کامنٹ کروانے سے نہیں ڈرتے ہیں، چاہے وہ کہیں بھی دنیا میں رہیں، لیکن وہ ان کا ماسٹر مائنڈ، ان کا دماغ، ان کی غلاظت، ان کی گندگی چلتی رہتی ہے۔ کیونکہ اگر معاشرہ انہی لوگوں سے خراب ہو رہا ہے۔ معاشرہ کیوں خراب ہو رہا ہے؟ معاشرے میں جو کچھ ایسے لوگ آ گئے ہیں جو اب خود مطلب خود کی فکر نہیں ہے، پر دوسروں کی بہت فکر ہے۔ دوسرے کیا کر رہے ہیں، دوسرے کیا نہیں کر رہے ہیں، بس ایک میرا مسرت کا جہان کا ID بھیج دیا، چلو اس پر یہ میسج کر دو، چلو۔ تو آپ کے سبزی باغ میں دوست ہیں، یہ مجھے نہیں پتا ہے، مجھے سب پتا ہے۔ جو انسان خود کی جس کے ساتھ رہتا ہے اس کا نہیں ہے، وہ ہمارا کیا ہوگا؟ چلیے اسی کے ساتھ لیتے ہیں اجازت۔